अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम हो गया शाइना व्लॉग में। आज से आपको स्टार्टिंग हो गया है मुहर्रम और आपको अब रोज़ एक न्यू व्लॉग मिलेगा इंशाअल्लाह। आज मुहर्रम का फर्स्ट डे था और पहली तारीख थी तो अब्बू के घर में मिलाद थी। मैं पहुंच चुकी थी अब्बू के घर पर और सब आ चुके थे। आपा जो बुलाए गए थे वो भी आ गए थे और फिर धीरे धीरे करके सब आने लगे। हमारे ख़ानदान की आदत ये है कि बोलेंगे 4 बजे तो आएंगे 5 बजे, तो वो आपा एकदम टाइम की पक्की थी तो वो जल्दी आ गई थी। सबको 4 बजे बोला गया था, वो 3:30 बजे आपा आके बैठी हुई थी। फिर धीरे धीरे करके सब आना स्टार्ट हुए, 4:30-5 बजे तक सब आए और माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा। अल्लाह सबको हिदायत दे ये सब करने की और हमें भी इंशाअल्लाह, और हम इस काबिल बनाए हमें कि हम भी हुसैन की महफ़िल सजा सकें। अब माशाल्लाह सब एक एक करके आने लगे थे और आपा की तकरीर स्टार्ट हो चुकी थी। आपा बोले मैं स्टार्ट कर देती हूँ। पब्लिक और माशाल्लाह बहुत देर तक तकरीर हुई थी, असर तक तकरीर हुई थी और माशाल्लाह पूरे ख़ानदान वाले जितनी घर की औरतें हैं उनको बुलाया गया था और ऐसे करके 10 दिन तकरीर सबके घर में एक एक जन हो जाएगी। तो आज अब्बू के घर में थी, कल सलमा खाला के घर पर है। इंशाल्लाह कल का भी व्लॉग बनाऊंगी। और सब लोग ये आके बैठ रहे थे और ये शिरीन फ़ोन सेट कर रही थी एक जगह। फिर एक एक करके सब स्टार्ट हो गए आना और फिर वैसी सब माशाल्लाह फिर महफ़िल सज गई, सबकी दुआएं हुई। आप व्लॉग को देखिए, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। जब कुरान पर बात आती है तो हमारा खून बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब अल्लाह उसके रसूल पर बात आती है लोग तर्क करते हैं तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हारा हमारा जो मामला था हमने बर्दाश्त किया, मगर जब इस्लाम पर बात आती है तो हम बर्दाश्त नहीं करते। अल्लाह इसे इस्लाम पर आ चाहिए कि जब हजरत अमीर मुआविया का विसाल हो चुका था तो अमीर मुआविया ने तो अपने वो सहाबी रसूल को अपना चेहरा रसूल के चेहरे को देखे बैठे और वो सहाबी रसूल थे हजरत अमीर मुआविया। और अल्लाह अकबर देखते ही देखते कि अमीर मुआविया का जब विसाल हो रहा था तो हजरत अमीर मुआविया ने कि आपने अल्लाह अकबर यजीद को बुलाया और यजीद बेटा था और अमीर मुआविया कौन थे? वो वालिद थे। और वो कौन थे? वो सहाबी रसूल थे। सुभान अल्लाह। रसूल के बाल मुबारक यानी मुँह मुबारक को तराशा करते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाखून मुबारक को तराशा करते थे और पूरा समेट कर रख लिया करते। अपने विशाल के वक्त में कहा था कि लोगों मुझे कफन मत देना, जो रसूल ने चादर दी ना उसी चादर में लपेट देना। सुभान अल्लाह। ये अकीदा था, ये ईमान था। और विशाल का वक्त आपका करीब हुआ तो आपने यजीद को बुलाया और कहा ए यजीद सुन ले कि पूरे दुनिया में जो सबसे अहम है वो नवासे रसूल इमाम हुसैन है। हर घर से हर नवासे को लिया जाएगा पूरी दुनिया में, तो इतना अच्छा नवासा कोई नहीं है कि जितने के इमाम बरहक इमाम अली मकाम है। अगर तुझे तेरे पास पैसा हो तो पहले खुद ना खाना, पहले इमाम हुसैन को खिलाना। सुभान अल्लाह। पहले इमाम हुसैन को कपड़े पहनाना तब पहनना, पहले इमाम हुसैन को खाना खिलाना तब खाना। कोई चीज लेने का दिल चाहे तो पहले इमाम हुसैन नवासे रसूल को देना फिर लेना, क्योंकि वो रसूल पाक थे। उन्होंने इमाम हुसैन के हलके मुबारक को चूमा है और मैंने अपनी आंखों से देखा है। सुभान अल्लाह। मैंने अपनी आंखों से देखा है। इसीलिए कहा जाता है कि जन्नत के ताजदार हमारे हुसैन हैं, उम्मत के गमगुसार हमारे हुसैन है। सब बोलिए हमारे हुसैन है। छोटे बच्चे भी बोले हमारे हुसैन है। उसी रमज़गाह कैब बला में खुदा गया, उस रमज़गाह कैब बला में खुदा गया।
यकताए रोज़गार हमारे हुसैन है, हमारे हुसैन है। मुसलमानों की ताकत जो है वो करबला के मैदान में है, मुसलमानों की हिम्मत जो है वो करबला के मैदान में है, मुसलमानों की ईमान की मजबूती जो है वो करबला के मैदान में है। हम खुद से मजबूत नहीं है, बल्कि इमाम हुसैन हमारी मजबूती है। सुभान अल्लाह کہ امام برحق امام علی مقام اللہ اکبر پوری دنیا میں ایک ایسا نواسا موجود ہے کہ پوری دنیا میں اسلام پھیلا دے گا، پوری دنیا میں قرآن لا کر کے سب مسلمانوں کو دے دے گا، اذان لا کے مسلمانوں کو دے گا، قرآن لا کے مسلمانوں کو دے گا، کہ اللہ اکبر عبادت کا سلیقہ مسلمانوں کو دے گا، سجدہ کرنے کا ڈھنگ مسلمانوں کو دے گا، کہ اللہ اکبر یہ کہا جا رہا ہے کہ جب نواز رسول اللہ اکبر زندہ ہے، حیات میں ہے، تو یزید تجھے سردار بننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کہ اللہ اکبر کہ شاہ ہست حسین بادشاہ ہست حسین دین ہست حسین دین تنا ہست حسین سردار ردار دست در دست یزید اور حقہ کی بنائی لا ہست حسین، کہ اللہ اکبر مسلمانوں کی امانت کربلا کے میدان میں ہے، مسلمانوں کی سچائی کربلا کے میدان میں ہے، مسلمانوں کی حقیقت کربلا کے میدان میں ہے، مسلمانوں کی ایمان کی مضبوطی اور ایمان کا پاور کربلا کے میدان میں ہے۔ جب یہ سب مسلمان دیکھ رہے ہیں اور یہ سب کی طرف نگاہ کر رہے ہیں تو دیکھ رہے ہیں کہ امام حسین بن کر کے وہ سچائی مسلمان کی کھڑی ہے۔ سبحان اللہ، کہ امام حسین بن کر کے جو کربلا کے میدان میں کھڑا ہے وہ سچائی بن کر کے امام حسین اللہ اکبر ہم مسلمانوں کی سچائی ہے، ہم مسلمانوں کی حقیقت ہے۔ آپ بولیں گے کہ ہم ان سے پہچانے جاتے ہیں تو نہیں ہو سکے گا، آپ بولیں گے کہ ہم آپ سے پہچانے جاتے ہیں تو نہیں ہو سکے گا، ہم کسی ایک دوسرے سے نہیں پہچانے جاتے ہیں، بلکہ ہم پہچانے جاتے ہیں تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پہچانے جاتے ہیں، کہ اللہ اکبر کہ جو جوان بیٹے کی میت پہ نہ روئی ہے وہ حسین، اور جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین، کہ آج حسین سلامت ہے، آج حسین برحق ہے، آج امام علی مقام ہے، امام برحق ہے۔ اللہ اکبر کہ یہاں سے سفر شروع ہو رہا ہے کہ اس جگہ کو کیا کہا جاتا ہے، تو سب کہنے والے یہی کہتے تھے اس کو فرات کہا جاتا ہے، یہ ندی کا نام فرات ہے اور یہ جگہ کا نام کربلا ہے، کہ کربلا میں جس وقت امام حسین کی آمد میدان محشر میں ہوگی تو ہم سب وہیں سے پکاریں گے انشاءاللہ، ہمارے سب میں ہمارے حسین جنت کے تاجدار، قد تک قد سے بڑا اللہ اکبر جو ہے وہ تلوار ہے، اور وہاں پر جا کر کے کہتے ہیں ہر کی سنا، کہ اللہ اکبر یزید کو یہ دونوں چھوٹے بچے للکار رہے ہیں، کہتے ہیں ہر کی سنا، تو دونوں بچے جب للکار رہے ہیں تو وہاں سے یزید پکار رہے ہیں، وہاں سے یزیدی کی جو سپاہی ہے وہ پکار رہے ہیں، حسین کیا تیرے گھر میں بڑے لوگ ختم ہو گئے؟ جو ایک 4 سال کا بچہ آیا ہے میدان کارزار میں اور ایک 5 سال کا بچہ آیا ہے میدان کارزار میں، تو وہ دونوں بچے ابھی ماموں کا اللہ اکبر جواب تو آنے کا دور ہے، ماموں تو خیمے میں موجود ہے، کلام پاک پڑھ رہے ہیں، امام برحق کلام پاک پڑھ رہے ہیں، امام علی مقام کلام پاک پڑھ رہے ہیں، وہ امام حسین کلام پاک پڑھ رہے ہیں، وہ نواز رسول کلام پاک پڑھ رہے ہیں، کہ اللہ اکبر مسلمانوں کی امانت کربلا کے میدان میں ہے، اے مسلمانوں ہم سب کی امانت جو ہے امام حسین ہے۔ سبحان اللہ، ہماری جو طاقت ہے وہ امام حسین ہے، ہم سب کی جو مضبوطی ہے وہ امام حسین ہے۔ تو دونوں بچوں نے ماموں سے پہلے جواب دے دیا ہے، دونوں بچوں نے کہا کہ اے اللہ کے بندے، تو اگر اللہ کا بندہ ہے تو تو رحم کرے گا، اور اگر تو اللہ کا بندہ ہونے کے بعد تو شیطانیت اپنے دل میں سوار کیا ہے تو پھر تو اللہ اکبر شیطان والا ہے۔ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم کے نواسے رسول کی اللہ اکبر نواسی کے ہم بیٹے ہیں، وہ نام مصطفیٰ ہے، اور ہماری عمر کو مت جا، کیا ہماری عمر کو مت جا، ہماری عقل کو مت جا، ہمارے اندر خون دیکھ کس کا ہے اللہ اکبر، ہماری رگوں میں خون دیکھ کس کا ہے۔ تو جب دونوں بچوں نے اپنی تلواروں کو اٹھایا ہے، کئی کو کنارے جہنما کر دیا دونوں بچوں نے، کئی کو اللہ اکبر کنارے جہنما کر دیا، مگر
कद था कम और तलवार कद से बड़ी थी, और अल्लाह अकबर उसके साथ साथ में कि तलवार बड़ी थी मगर कद कम था। 4 साल का बच्चा है, 5 साल का बच्चा है। जरा सोचो ना है मेरी इस्लाम की मुकद्दस शहजादियों, जरा ये सोचो हमारे घर में भी तो बच्चे होते हैं, उनको कोई चोट लग जाए, कुछ लग जाए तो हम कैसे बेकरार हो जाते हैं, हम कैसे अल्लाह अकबर बेताब हो जाते हैं। मगर यहाँ तो नवासे रसूल अल्लाह अकबर, ये आल जो है मोहम्मद की आल है कि ये आल ये घराना अल्लाह अकबर 3 दिन से भूखा और प्यासा है। 3 दिन से मुस्तफा की आल को सताया जा रहा है। 3 दिन से आप भूखे हैं, 3 दिन से आप प्यासे हैं। तो मुरझाया यही करती अगर बूझे बारी मोती तो आने दो रसूल बातों से घबराया नहीं करते रसूल बातों से घबराया नहीं करते। दूध पाक कर लिया जाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। सलात व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कि जब अल्लाह अकबर ज़ैनब पाक के बच्चों को तड़पता हुआ देखा, मामू अल अतश अल्लाह अकबर आवाज आ रही थी खैमे में से, वो धूप की तमाज़त अल्लाह अकबर इमाम बरहक इमाम आली मकाम दौड़े, पैरों में चप्पल नहीं है। नवासे रसूल का पाए मुकद्दस कितना नाजुक कि रसूल दो आलम की तरह है। सुभान अल्लाह। वो चमकदार कदम मुबारक आज वो रेगिस्तान के अल्लाह अकबर तपती हुई रेत पर दौड़ रहे, और दौड़ करके जब देखे एक 4 साल का बच्चा लहू लुहान है, 5 साल का बच्चा लहू लुहान है, गर्दन में भी तीर लग चुका है। तो अल्लाह अकबर देखा ज़ैनब पाक, फिर खैमे की तरफ देखा कि ज़ैनब पाक मेरी बहन मेरी हमशीरा को क्या जवाब दूंगा, क्योंकि इसने तो मुझ पर से सदका दिया है कि मुसीबत के दौर में सदका दिया जाता है। मुसीबत के दौर में ज़ैनब पाक मेरी बहन ने एक बच्चे को मेरे ऊपर से यानी इमाम हुसैन के ऊपर से सदका दी है, और दूसरे को अली अकबर के ऊपर से सदका दी है, और दोनों बच्चे अल्लाह अकबर बिल्कुल जामे शहादत के करीब है, और हल्की हल्की धड़कन बाकी है कि जबान हिल रही है। मामू अल अतश और मामू का दीदार कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। वो नवासे रसूल का दीदार कर रहे हैं। जरा सोचो तो कि 2 बच्चे ऐसे मुसलमानों की दीन की हिम्मत जो है करबला के मैदान में है, मुसलमानों की ईमान की मजबूती करबला के मैदान में है, और जब सब मिला करके देखा जाए तो हुसैन ढाल बन करके खड़ा है। सुभान अल्लाह। इमाम बरहक ढाल बन करके खड़े हैं, इमाम हुसैन ढाल बन करके खड़े हैं कि नवासे रसूल अल्लाह अकबर लाशों पे लाशों को उठा रहा है, और ऊपर आसमान की तरफ देख रहे हैं और कह रहे हैं इलाहुल आलमीन क्या ये मेरी अदा तुझे पसंद आ रही है? तो रब्बे कायनात कुरान में ऐलान फरमा रहा है या यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजई इला रब्बी की लाशों को ले रहे हैं, और दोनों भाइयों की लाशों को ऐसा लग रहा है उठाए तो कैसे उठाए, और बहन के पास लेकर जाए तो कैसे लेकर जाए। दोनों अल्लाह अकबर भांजों से आपने कहा बस हम करीब नाना मुस्तफा तुम्हें जान देने वाले हैं, हम करीब नाना मुस्तफा तुम्हें जामे कौसर पिला देंगे, हम करीब नाना मुस्तफा तुम्हें मिल जाएंगे, हम करीब तुम्हारे अल्लाह अकबर नाना मुस्तफा के हाथों से तुम्हें जामे कौसर पिला है। इतने में फिर अल्लाह अकबर इमाम हुसैन ने देखा कि बच्चों की अब
بعد یہ بھائی کے بچے لوگ تھوڑا سا نعت پڑھ رہے تھے اور سب کچھ پڑھ رہے تھے، تو یہ اس کے ویڈیوز ہیں، تو آپ لوگ دیکھیے اس کو۔ یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، اور جنت مدینے میں موجود ہے، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے، چھوڑنا تیرا چھوڑنا تیرا تیبا گوارا نہیں، ساری دنیا میں ایسا نظارہ ان کا عطا میں نہیں ہم کا تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، کہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واقعہ جو کرم ہے شہ بترا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کوئی دنیا کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود ساز پیامی خدا کا جانے، ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ اتنا دنیا اپنے حبیب حضرت وسلم کے وسیلے سے ہم سب کے گناہ کو معاف فرما، پھول پھول پتی کا کار ہر خوشبو کا حاجی محمد یاسین نظامی کے سب کے ہم کو لنگر کا انتظام شروع ہو چکا ہے، آج سے آ کر لنگر کا حوالہ لیجیے، اور یا اللہ پاک تو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے حضرت مقبول سید نجم الدین ابراہیم شوہر وزیر رحمت اللہ علیہ کے وسیلے سے عائشہ کی شادی